ये सवाल है कि कब्र पर अजान कहना जायज़ है, अगर जायज़ है तो दलील नहीं। अजान जिक्र इलाही है और जिक्र इलाही के जायज़ होने के लिए इतनी बात काफ़ी है, या अय्युहल्लज़ीना आमनु ज़िक्रुल्लाह ज़िक्रन कसीरा, सुभानअल्लाह, इतनी बात काफ़ी है। अल्लाह ने फरमा दिया कसरत के साथ जिक्र इलाही करो, तो जब कब्र पर अजान पड़ी तो ये भी कसरत के साथ जिक्र इलाही के अंदर दाखिल हो गई और ये भी जायज़ साबित हो गई। अलबत्ता जो मना करता है वो दलील लाए, अगर मना करता है ना कि फ़लाँ मौका पर अल्लाह का जिक्र नहीं होना चाहिए तो दलील उसके ज़िम्मा है, हमारे ज़िम्मा दलील नहीं है। ये उन मेहरबान को ये आपको मुतालबा करना चाहिए कि वो इसकी दलील दें कि कौन सी कुरान की आयत के अंदर कब्र के ऊपर अजान पढ़ने से मना किया गया, कौन सी हदीस नबी के अंदर कब्र के ऊपर अजान पढ़ने से मना किया गया। मैं इस सिलसिले में थोड़ी सी गुफ्तगू करूँगा सिर्फ ये बताने के लिए कि कब्र पर अजान पढ़ने में फ़ायदा क्या है, ताकि असल मसला भी समझ आए और साथ उसके कुछ इसकी अहमियत जो है वो भी मालूम हो। तो सबसे पहली बात जो है वो मेरे दोस्तों को ये है कि इब्न माजा और बैहकी की सुनन कुबरा की हदीस के अंदर आया है, हज़रत अब्दुल्लाह बिन उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हुमा रावी हैं, वो फरमाते हैं कि जिस वक्त बंदे को कब्र के अंदर दफन किया जाता है और दफन करके लोग वापस जाते हैं तो किरामन कातिबीन के सवाल का वक्त होता है, तो उस वक्त शैतान लईन जो है वो कब्र के अंदर आता है और आकर इनको गुमराह करने की कोशिश करता है। शारहीन लिखते हैं कि मसलन ये है कि मुनकर नकीर सवाल करते हैं ना कि मग रबों का तेरा रब कौन है, तो शैतान जो है वो सामने खड़ा होता है और वो अपने सीने पर हाथ मार के कहता है कि मुझे बता दो कि मैं तुम्हारा रब हूँ, तुम्हें बचा लूँ कैसे, मुझे बता दो। तो उस वक्त अगर ज़ुबान उसकी जो है ना वो अगर बहक गई तो नतीजा इसका होगा कि वो जहन्नमी हो जाएगा, तबाह हो जाएगा, बर्बाद हो जाएगा। तो ये फितना कब्र है और शैतान का फितना कब्र के अंदर, शैतान का एक तरफ तो इस हदीस को सामने रखें, दूसरे नंबर पे वो हदीस पाक सही मुस्लिम और सही बुखारी की जो है वो मैं अर्ज़ कर देता हूँ कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि अजान कहने वाला जब अजान कहता है तो उसकी आवाज़ को सुनकर शैतान घोज मारता हुआ, पंजाबी कहते हैं पद मारता, वो हवा निकल जाती है, हवा निकल जाती है डर देना, तो हवा छोड़ता हुआ जो है ना अपनी गैस छोड़ता हुआ वो भागता है और इतनी दूर तक चला जाता है कि जहाँ उसको इसकी आवाज़ ना पहुँच सके और वापस तब तक नहीं आता जब तक अजान ख़त्म नहीं हो जाता। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये फरमान हदीस पाक में याद फरमाया, आप इन दोनों को जमा करें कि कब्र के अंदर शैतान के फितने का ख़तरा है, बात समझ गए, हदीस पाक से ये साबित हुआ कि कब्र के अंदर शैतान के फितने का खतरा है और हम अपने फौतशुदा भाई या बहन को कब्र के अंदर शैतान के फितने से बचाने के सिलसिले में उसकी मदद करना चाहते हैं, तो उसकी मदद हम किस तरह करेंगे, हम इस तरह करेंगे कि हम बाहर अजान पुकारेंगे ताकि अजान पुकारने से थोड़ा फ़ायदा कब्र वाले को होगा, एक तो शैतान भाग जाएगा, वो वसवसा नहीं दे सकेगा, वो गलत मशवरा नहीं दे सकेगा, और दूसरे नंबर पे ये कि अजान के अंदर उनके सवालों का जो कब्र के अंदर मुनकर नकीर सवाल करते हैं उनका जवाब जो है अजान के अंदर आ जाता है, यानी ये भी जवाब आप पूछता है तेरा रब कौन है, तो अजान में होता है अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह, ये अल्लाह के सिवा कोई इबादत के लायक नहीं, तो वही रब है। और यहाँ सवाल होता है कि मा कुनता तकूलु फी हक़ हाज़ा रजुल लज़ी बुइस फीकुम, ये हस्ती पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम जो तुम्हारे सामने है, तो इस हस्ती पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दुनिया में तुम इनके बारे में क्या अकीदा रखते थे, क्या कहा करते थे, तो उसके बारे में अजान के अंदर मौजूद है अशहदु अन्ना मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम, और इसी तरह हय्या अला सलाह भी है कि नमाज की तरफ आओ, तो इसमें इस बात की तरफ तवज्जो दिलाना मकसूद है कि ये हमारा दीन जो है वो दीन वो है जिसमें नमाज पढ़ी जाती है और वो दीन इस्लाम है। तो जितने कब्र के अंदर सवाल किए जाते हैं उन सवालात के सारे जवाब जो हैं वो अजान के अंदर अल्लाह ताला के फज़ल करम से मौजूद हैं अजान के अंदर। तो अजान को सुनकर कब्र वाले को दो फ़ायदे पहुंचते हैं, एक तो ये कि शैतान भाग जाता है, वो अब सवाल के वक्त बहका नहीं सकता,
دوسرے نمبر پہ یہ کہ جو سوال وہ ہیں اس کے جو اس سے پوچھے جاتے ہیں ان سوالوں کا جواب جو ہے وہ بھی اس کو تلقین یا کرنا یا اس کو یاد دلانا جو ہے یہ عمل پورا ہو جاتا ہے اور وہ اس سے فائدہ ہو پاتا ہے. تو یہ اتنا بڑا فائدہ ہے بھائی, جو اپنے مردوں کا فائدہ کرنا چاہے تو وہ کر لے, جو نہیں کرنا چاہے جائے جہنم میں. ہمیں کیا, ہمیں کیا, ہمیں تو کرنے دینا, ہمارے اوپر اعتراض کرنے کی کون سی بات ہے؟ اب اس میں کون سی بدعت والی بات ہے جی, اس میں کون سی بدعت والی بات ہے؟ اور بدعت کی بات شروع کروں گا تو بات بڑی دور تک پہنچے گی. یہ جو خود کش دھماکے ہیں, یہ جو سارے ملت دیوبندیاں ہی کر رہی ہے اور کوئی نہیں کر رہا, سب ملت دیوبندیاں ہی کر رہی ہے خود کش دھماکے, یہ سارے کے سارے, یہ کہاں کی سنت ہے؟ کس پیغمبر کی یہ سنت ہے؟ اور اسی طرح اور باقی سارے یہ کاروبار کرتے ہیں, تو ان کا کاروبار کا سنت سے کیا ثبوت ہے جو کچھ یہ کرتے ہیں؟ اس انداز میں بھی یہ نہیں ہے کہ حضور نے کیا تھا یا نہیں کیا تھا, جس طرح ہم سے سوال کرتے ہیں. تو بات جو ہے وہ یہ ہے کہ کسی کے کرنے یا نہ کرنے کی بات نہیں, بلکہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث سے یہ دو باتیں جو ہیں یہ آمنے سامنے ہیں, یہ ثابت ہوتی ہیں. نمبر ایک کہ شیطان قبر کے اندر آ کر سوال جواب کے وقت بہکانے کی کوشش کرتا ہے, اور نمبر دو یہ کہ اذان پڑھنا ایک ایسا عمل ہے کہ جس عمل کے ذریعے سے شیطان کے شر سے نجات حاصل کی جا سکتی ہے, اس کو بگایا جا سکتا ہے. تو اب موقع موجود ہے اور ہمارے پاس, اگر ہم چاہتے ہیں کہ اس موقع پر ہم شیطان کے شر سے اپنے مسلمان بھائی یا بہن کو جو قبر کے اندر گیا ہے اس کو اگر ہم بچانا چاہتے ہیں تو ہمیں وہ ضروری طریقہ کار اختیار کرنا ہوگا. شرع شریف اس کو فرض نہیں کہتی, واجب نہیں کہتی, ہم اس کو سنت موقتہ نہیں کہتے, صرف ایک مفید کام سمجھ کر اس کو مستحب ایک عمل خیر سمجھتے ہیں. اس کا فائدہ ہے, اگر کوئی نہیں کرنا چاہتا تو اس کی مرضی. اور اس کا ایک فائدہ یہ بھی ہوتا ہے, دو فائدے تو قبر کے اندر پہنچے, اور تیسرا فائدہ جو ہے وہ یہ ہے کہ شیطان بھی دو قسم کے ہیں. اللہ پاک نے قرآن پاک میں فرمایا ہے من شر الوسواس الخناس الذی یوسوس فی صدور الناس من الجنۃ والناس, جو لوگوں کے سینوں میں, لوگوں کے دلوں میں وسوسے ڈالتے ہیں حق بات کے معاملے میں, عبادت کے معاملے میں, ذکر کرنے کے معاملے میں لوگوں کو بہکانے کی کوشش کرتے ہیں, تو یہ شیاطین جو ہیں رب تعالیٰ فرماتا ہے کہ یہ دو قسم کے ہیں, ایک تو جنات کی نسل سے ہیں جیسے ابلیس, اور دوسرے جو ہیں وہ انسانوں کی نسل میں سے ہیں. تو یہ دو ٹانگ والا شیطان بھی ہوا ہے جی, وہ جنات والا شیطان بھی ہوا اور ایک دو ٹانگ والا شیطان بھی ہوا. تو اگر کوئی دو ٹانگ والا شیطان جو اس اذان کو بدعت کہہ کے اس سے منع کرتا ہے اور اللہ تعالیٰ کے ذکر سے روکنے کا وہ جو اپنے سر کے اوپر اٹھاتا ہے, تو وہ دو ٹانگ والا شیطان بھی اس کو سن کر بھاگ جائے گا, وہ بھی یہاں نہیں کھڑے ہوگا, کھڑے ہو سکے گا اس لیے کہ کہے گا کہ یہاں تو انہیں اذان دینی شروع کر دی ہے تو میں کیوں نہ بھاگ کے یہاں سے چلا جاؤں. تو وہ بھاگ کے اس بات کا ثبوت دے دے گا کہ میں بھی گویا شیطان ہی. اعوذ باللہ سبحان اللہ. ایک حدیث پاک کے اندر میں نے یہ پڑھا کہ یہ ابن عساکر کی حدیث ہے کہ ان آدم علیہ الصلاۃ والسلام لما نظر بالہند استوحش, حضرت آدم علیہ الصلاۃ والسلام کو جس وقت ہندوستان کی زمین میں اتارا گیا تو تنہائی اور نئے حالات اور نئی جگہ اور نیا ماحول جو ہے اس کو دیکھ کر تو وہ گھبرا کے ان کو وحشت اور وحشت محسوس ہوئی, تنہائی محسوس ہوئی, اکیلے تھے نسل انسانی میں سے. حضرت حوا کو دور کسی اور مقام پہ اتارا گیا تھا, ان کی ملاقات تھی نہیں, تو لہٰذا یہ ان کو وحشت اور تنہائی جب محسوس ہوئی تو یہ گھبرا گئے. چنانچہ فنزل جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام, حضرت جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام اللہ تعالیٰ کے حکم سے اترے کہ اللہ پاک نے جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام کو فرمایا کہ جاؤ جبرائیل, جاؤ جاؤ زمین پر جاؤ اور وہاں جا کے تو اذان کہہ دو, تاکہ اذان کے کہنے سے آدم علیہ السلام کی, ہمارے بندے آدم علیہ السلام کی جو وحشت اور تنہائی ہے وہ دور ہو جائے اور ان کی گھبراہٹ جو ہے وہ ختم ہو جائے. تو حضرت جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام نے آ کے اذان پڑھی, جس وقت اذان کے کلمات کو حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام نے سنا تو سن کر آپ کی تمام وحشت دور ہو گئی, تمام خوف دور ہو گیا, تمام وہ جو کچھ بھی آپ کے دل کے اندر گھبراہٹ تھی وہ دور ہو گئی اللہ تعالیٰ کے نام کی برکت سے اذان کو سن کر. تو میں سوال کرتا ہوں کہ جس طرح آدم علیہ الصلوۃ والسلام کو ایک نئے گھر کے اندر جب رخصت کیا گیا تنہا یعنی زمین کے اوپر آسمان سے, تو ان کو وحشت ہوئی,
उनको परेशानी हुई, उनको तन्हाई की वजह से खौफ दामनगीर हुआ, तो क्या जिस वक्त दुनिया के ऊपर आज़ाद इस आलम शहादत के अंदर दुनिया के अंदर रहने वाले बहुत बेशुमार रिश्तेदारों और दोस्तों के अंदर रहने वाले इंसान को जिस वक्त तन्हाई में जाते तो कब्र के सुपुर्द किया जाता है, तो वो कब्र के जहान में बरज़ख के जहान में वो तन्हा जाता है, तो बरज़ख के जहान के अंदर क्या उसको वहशत और तन्हाई नहीं होती? यकीनन वहशत होती है, यकीनन तन्हाई महसूस होती है, यकीनन खौफ होता है, यकीनन परेशानी होती है। तो जो शख्स अपने मरने वाले भाई या बहन की वहशत और परेशानी को जो उसकी कब्र के अंदर है उसको दूर करना चाहता है तो वो अजान पढ़े इंशाअल्लाह ताला वो दूर हो जाएगी। जिसे बात मैंने पढ़ के आपके सामने बयान किया है, और जो नहीं पढ़ना चाहता तो वो जाए जहाँ जाना चाहता है, हमें उसके साथ कोई सरोकार नहीं। मकसद ये है कि अगर एक खैर और बरकत से कोई आदमी खुद महरूम रहना चाहता है तो हमें वो ज़बरदस्ती महरूम करने की क्यों कोशिश करता है? वो खुद महरूम रहना चाहता है तो उसका अपना फेल है, उसकी अपनी मर्जी है, वो जो मर्जी करे, लेकिन जो हमारा काम है वो हमें करने दे, हमें रोकने की कोई वजह नहीं।